جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कैसे हैं आप लोग? अच्छा जी, ऐसा है कि बहुत से लोगों ने एक सवाल किया है, उनमें से चंद एक ने कमेंट्स भी किया है कि जी मिजाज जो है वो परमानेंटली तब्दील होता है या आर्जी तौर पर तब्दील होता है, और जब मर्ज़ जो है वो होता है तो तब मिजाज तब्दील होके क्या दोबारा वापस अपनी जगह पे आ सकता है। देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि ट्रीटमेंट का जो मेथड है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये होता है कि बिलफ़र्ज़ आप में सुदावियत की ज़्यादती है तो सुदा को हमने ख़ारिज करना होता है। वहाँ पे सुफ़रा जो है जब पैदा होता है तो वो मिजाज जो है वो मुतदिल हो जाता है और मर्ज़ जो है वो ख़त्म हो जाता है। दूसरे नंबर पर, अगर मिजाज के अंदर कोई भी चेंजिंग्स होती हैं और आपको कोई भी अलामात शो होती हैं, जैसे स्किन के ऊपर जो प्रॉब्लम है, स्याहियों का प्रॉब्लम या तिल के निशान का प्रॉब्लम, या इस तरह से कोई भी मर्ज़ होता है, तो उसमें आपको पता है कि वहाँ पे सुदा जो है वो जम जाता है। अब अगर उसके बाद आपने उज़लाती चीज़ें इस्तेमाल की तो सुदा वहाँ पे जमा हुआ है, वो निकला नहीं है, लेकिन आपका मिजाज जो है वो उज़लाती असाबी से उज़लाती गुद्दी में तब्दील हो चुका है। अब वहाँ पे जब हम इलाज करेंगे, यानी गुद्दी उज़लाती तो गुद्दी असाबी गर्म खुश्क से गर्म तर, यानी सुफरा को पैदा करके उसको खारिज भी करवाएंगे, तो फिर वो जो स्याहियाँ या वो जो तिल हैं या वो जॉट्स जो हैं वो वहाँ से निकल जाएंगे। क्यों? क्योंकि सुफरा ने ही सुदा को जो है वो ख़त्म करना है। अब आपका वहाँ पे सुदा पैदा हो गया, लेकिन बाद में आपने खुश्क गर्म चीज़ों का इस्तेमाल किया तो वहाँ पे आपका रही मिजाज बन गया, लेकिन वो इलाज नहीं हुआ, आपका मिजाज भी वो नहीं है, इलाज भी नहीं है। तो अब हमने वहाँ पे एक बड़ा इम्पोर्टेंट नुक्ता है कि सुदा वहाँ पे जमा हुआ है, उसको किसने वहाँ पे रिमूव करना है? सुफरा ने रिमूव करना है। तो बहुत से लोग यहाँ पे बहुत बड़ी गलती कर जाते हैं। गलती ये करते हैं कि जी मेरा तो मिजाज अभी उज़लाती गुद्दी है, मेरा तो मिजाज जो है वो उज़लाती साबी है ही नहीं। भले आपका मिजाज उज़लाती गुद्दी है, लेकिन वहाँ पे जो सुदा जमा हुआ है उसको जब तक सुफरा नहीं मिलेगा वो रिमूव नहीं होगा। इस तरह से बहुत से लोग जो हैं वो यहाँ पे गलती कर जाते हैं कि मेरे हाथ और पाँव जो हैं वो वहाँ पे प्रॉब्लम है, यानी एड़ियाँ दर्द करती हैं या हाथ दर्द करते हैं या टांगें दर्द करती हैं या पाँव की तलवे जो हैं वो दर्द करते हैं। जब मैं सुबह उठती हूँ या सुबह जब मैं उठता हूँ तो मैं फ़र्श पे पाँव रखता हूँ तो वहाँ पे मुझे दर्द हो रही होती है। अच्छा, यहाँ पे बहुत से लोग गलती कर जाते हैं, वो कहते हैं जी मेरा तो मिजाज उज़लाती गुद्दी था, मेरा तो मिजाज जो था वो असाबी था। देखिए, यहाँ पे मिजाज से हट के आप देखेंगे, वहाँ पे आपको मामले का पता होना चाहिए। मामला ये है कि जो दिल से दूर दराज इलाके हैं वहाँ पे खून की सप्लाई बंद हो गई है। यानी अगर हम देखें तो दिल से जो पाँव की एड़ी या पाँव की उंगलियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा दूर हैं, तो वहाँ पे जो शरीयानें खून सप्लाई कर रही हैं वो उनकी सप्लाई में प्रॉब्लम है। तो उसका जो इलाज जो है उसको करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? वहाँ पे गर्मी हरारत जो है वो देनी पड़ेगी ताकि सर्दी कम हो और खून जो है उसके अंदर ऑक्सीजन की ज़्यादती हो और खून पूरे जिस्म के अंदर मूव करे, हत्ता कि जो पाँव की एड़ियाँ हैं वहाँ तक पहुँचे। अच्छा, इस तरह से एक और नुक्ता बता देता हूँ। बहुत से लोग जो हैं उनके टांगों के ऊपर या फिर बाजुओं के ऊपर या पेट के ऊपर अंतड़ियाँ सी बाहर निकल आती हैं, यानी वो वरीदें होती हैं जो फूल जाती हैं, वो अजीब सी ऐसे तस्बीह नमा या फिर संगली नमा नज़र आ रही होती हैं, ऊपर जिल्द के ऊपर नज़र आ रही होती हैं। एक्चुअली वो होती हैं वरीदें, यानी वरीदी निज़ाम। वरीदी निज़ाम क्या है? जो खून पूरे जिस्म से लेके आपके दिल को पहुंचाता है बदरिया लीवर एक पूरे प्रोसेस के तहत, वो वरीदी निज़ाम है। शरियानी निज़ाम वो है जो दिल से खून पूरे जिस्म को सप्लाई करता है। तो अगर वो गुच्छे बन गए हैं अंतड़ियों के, आपको नज़र आ रहे हैं तस्बीह नमा, तो वो क्या है? वो वरीदें फूल चुकी हैं। अब जो वरीदी निज़ाम है वो कंट्रोल करता है जी हमारा लीवर। तो वहाँ पे लोग कहते हैं जी मेरा तो सदावी मिजाज है। भाई, वो सदावी मिजाज नहीं है। जब आपको मर्ज़ हुआ था तब क्या है? हमने मर्ज़ की जो वो अलामत है ना उसको भी देखना है। तो हम वहाँ पे अगर आपका मिजाज जो है वो भले रही हो, लेकिन जब तक असाबी मिजाज कायम नहीं करेंगे तो वो जो वरीदी निज़ाम है वो ठीक नहीं होगा। अब ये वो लॉजिकली चीज़ें हैं या ये वो इंफॉर्मेटिव चीज़ें हैं या ये वो नॉलेज है जो बातों से नहीं मिलता, जो कहानियों से नहीं मिलता। इसको बड़े एक्सपीरियंस के बाद जो है वो वसूल किया जाता है।
یہ تجربات کے بعد پتہ چلتا ہے۔ دیکھیں جتنے بھی لوگوں کی ٹانگوں کے اوپر یا پیٹ کے نیچے کچھ بھی ایسی وریدیں باہر بڑی واضح نظر آ رہی ہیں وہ نکلی ہوئی ہیں، آپ جائیں کارڈک اسپیشل بندے کے پاس، وہ آپ کو بتائے گا کہ آپ کی جو شریانیں پاؤں سے یا پورے جسم سے وریدیں جو پورے جسم سے خون لے کے دل تک لے کے آتی ہیں، اس کے اندر کہیں نہ کہیں بلاکیج ہے۔ اب بلاکیج کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ وہ بلاکیج کس پوائنٹ پہ ہے، وہ دل کے اندر ہے، وہ وریدی نظام کے اندر ہے، وہ کہیں پہ بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو میرے یہاں پہ بات کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ مقصد تھا کہ عوام کے اندر میں شعور لانا چاہتا ہوں اور معالجین کے اندر یہ شعور لانا چاہتا ہوں، میری یہ کوشش ہے۔ ماشاءاللہ آپ میں بہت شعور ہے، آپ میں بہت نالج ہے، آپ میں بہت علم ہے، لیکن میں اپنے ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ کچھ لمحوں کی جو بریک ہے وہ بھی آپ کو نقصان دیتی ہے۔ دیکھیں ایک بندہ ہے وہ کھانا کھاتا ہے، کھانا کھانے سے اس کو پہلے بڑی شاندار بھوک ہوتی ہے، لیکن کھانا کھانے بیٹھتا ہے تو اس کے ذہن میں کوئی شک، کوئی ڈاؤٹ، کوئی ڈر آ جاتا ہے۔ جیسے ہی ڈر آیا اس کی بھوک ختم ہو گئی۔ اب یہ کیا ہوا؟ یہ وہی ہے کہ اس کو ریورس سرکل ملا۔ حالانکہ جب اس کو بھوک لگی تھی اس کو چاہیے تھا کہ عضلاتی غدی آگے کنورٹ ہوتا اور پھر غدی مزاج میں جاتا، لیکن وہ واپس آ گیا اعصابی مزاج میں۔ کیوں؟ دماغی طور پر اس کو ٹینشن ہوئی، دماغی طور پر اس کو پریشر ملا، تو اس کے اعصاب جو تھے وہ متحرک ہوئے۔ جب اعصاب متحرک ہوئے، ان میں تحریک پیدا ہوئی تو اس کی بھوک ختم ہو گئی۔ میرا خیال لاجک کو سمجھ پائے ہوں گے۔ اس طرح سے بہت سی لاجیکلی پوائنٹس ہیں طب کے اندر بھی۔ اور یہ جو مزاج کی بات ہم کر رہے ہوتے ہیں نا جی، آپ کا فلانا مزاج ہے، آپ کا فلانا، اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ وہ جو مرض ہوا ہے اس کا یہ مزاج ہے، اس کو اگر ہم اس طرح کی دوائی دیں گے تو وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو میں نے بہت پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی، مزاج کو نہیں بدلنا بلکہ علاج کرنا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اب اس کے اوپر اور اس ویڈیو کے اوپر اگر آپ غور کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ مزاج کو واقعی تبدیل نہیں کرنا، صرف علاج کرنا ہے۔ اور علاج کب ہوتا ہے؟ جب آپ کی اخلاق بیلنس ہوتی ہیں، ٹھیک ہے جی، یعنی وہ نارمل ہوتی ہیں۔ تو یہ تو مین چیزیں تھیں جو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا تھیں۔ اور دوسرا ایک اور چیز تھی کہ مجھے پتہ ہے کہ آپ ویڈیوز کو شیئر کریں گے، آپ ویڈیوز کو شیئر کرتے ہیں، اور ابھی بھی آپ کو اس کو شیئر کرنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں اگر آپ کا فائدہ ہو رہا ہے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کسی اور کو آپ کی وجہ سے فائدہ نہیں ہونا چاہیے؟ آپ کی وجہ سے اس کو فائدہ پہنچنا چاہیے، جو بھی آپ کا فرینڈ ہے، جو بھی آپ کا دوست ہے، تو آپ اس کو فائدہ پہنچائیں، بڑے پن کا مظاہرہ کریں، ٹھیک ہے جی۔ ویڈیوز کو شیئر کیا کریں، اور اگر آپ کو کچھ سوال پوچھنا ہوتا ہے تو بلا جھجک کمنٹس کیا کریں، واٹس ایپ کیا کریں۔ الحمدللہ ابھی تک تو میں بڑے لوگوں کا جواب جو ہے بڑی بآسانی دے لیتا ہوں۔ موسٹلی کیس اگر پینڈنگ ہوتا ہے تو 1 سے 2 ڈے تک ہوتا ہے، لیکن رش چونکہ بڑھ رہا ہے تو یہ کیسز پینڈنگ ہوتے جائیں گے، لیکن جواب آپ کو ملتا جائے گا۔ تو کوشش کریں، اگر جب آپ کا کیس پینڈنگ ہو جائے نا تو پھر کال کر لیا کریں، ٹھیک ہے جی، کیونکہ الحمدللہ بہت سے لوگ ہیں جانے والے آپ کی طرح، تو میں سب کو جواب دیتا ہوں جی۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔